आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। बीजिंग में होने वाले शंघाई ताउन तंजीम के इजलास में पाकिस्तान की एक और कामयाबी। भारत पहलगाम वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने में नाकाम। एलामिये में पहलगाम वाक़े का जिक्र तक नहीं। भारत एलामिया देखकर सटपटा कर रह गया। मुश्तरका एलामिये में दस्तखत करने से ही इनकार कर डाला। चीन में होने वाले SCO के इजलास में 10 रुकन ममालिक ने शिरकत की और तंजीम के वज़राए दिफा के इजलास के मुश्तरका एलामिये में भारत पहलगाम वाक़े को पाकिस्तान से जोड़ने में नाकाम हुआ। भारतीय वफ़द एलामिये में पाकिस्तान की मजम्मत के लिए रुकन ममालिक की मिन्नतें करता रहा, लेकिन रुकन ममालिक के वफूद ने भारतीय मौक़िफ़ की हमायत करने से इनकार कर दिया। भारतीय वफ़द जिसकी क़यादत भारतीय वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह कर रहे थे, इसे शदीद हज़ीमत का सामना भी करना पड़ा और फिर झुंझलाहट में एलामिये पर दस्तखत किए बगैर ही चल बने। ताहम मुश्तरका एलामिये में पाकिस्तान का मौक़िफ़ ना सिर्फ शामिल किया गया बल्कि बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की मजम्मत भी की गई। इजलास से खताब में वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने ना सिर्फ मसला कश्मीर और फ़लस्तीन के पुरअमन हल के लिए मुज़ाकरात, सालसी और सफारती हिकमत अमली पर जोर दिया है, बल्कि उन्होंने रियासती दहशतगर्दी के मुर्तकिब ममालिक को भी कटहरे में लाने का कहा है। वज़ीर दिफा ने दो टोक अल्फाज में दहशतगर्दी की मजम्मत की है और SCO से मुतालबा किया गया है कि बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस पर हमले के मंसूबा साजों, माली मुआवनीन और सरपरस्तों को कटहरे में लाया जाए। पाकिस्तान के दबंग मौक़िफ़ पर भारतीय वज़ीर दिफा ने दहशतगर्दी के प्रोपेगेंडे को SCO कॉन्फ्रेंस में भी झाड़ने की कोशिश की, मगर भारत के अलावा 9 रुकन ममालिक में से किसी ने तवज्जो नहीं दी और ये ढटाई भी जारी रखी गई कि दहशतगर्दों पर भारत हमले करता रहेगा। दहशतगर्दों पर हमले की धमकी वो भारत दे रहा है जो खुद रियासती सरपरस्ती में दहशतगर्दों का सहूलतकार और पुष्पना है। भारतीय सरकार एक तरफ डिफेंसिव ऑफेंसिव पॉलिसी के तहत न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में दहशतगर्दी का मुर्तकिब हो रहा है, बल्कि इस दहशतगर्दी को सियासी तौर पर इस्तेमाल भी किया जा रहा है। पहलगाम वाक़या इसी सियासी दहशतगर्दी की एक मिसाल है और जिस पहलगाम वाक़े को मुश्तरका एलामिये में शामिल करने के लिए SCO की मिन्नतें की गई और फिर एहतजाज किया गया, दस्तखत नहीं किया गया, इस पहलगाम बयानिए को तो भारत की अपनी ही कांग्रेस रिजेक्ट कर रही है, तस्लीम करने से इनकारी है। भारत का सरहद पार दहशतगर्दी का बयानिया अब अपनी ही झूठ तले दफन होता दिखाई दे रहा है, मगर SCO के मुश्तरका एलामिये में बलूचिस्तान में भारतीय दहशतगर्दी का जिक्र इस बात का वाज़ेह सबूत है कि भारत का दहशतगर्द चेहरा अब दुनिया के सामने आया होता जा रहा है। हम भारत के बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी के ठोस सबूत आपके सामने रखते आए हैं। पिछले चंद दिनों में CPEC को निशाना बनाने के लिए रौने बलूचिस्तान के इलाके कल्लात और इरेनियन सिटी, चागीगोर और फिर खैबर पख्तूनख्वा के भी मुख्तलिफ इलाकों जिसमें चश्मा गरम और चित्राल शामिल हैं, बलोच लहदगी पसंदों के खुफिया ठिकाने कायम किए और ये ठिकाने आज भी हमलों की मंसूबाबंदी और लॉन्चिंग बेस के तौर पर इस्तेमाल किए जा रहे हैं। इनका हदफ CPEC है और इसी के साथ साथ रॉ ने 2019 में नाराज बलोचों से रवाबित मजबूत बनाते हुए बलोच लिबरेशन आर्मी और बलोच रिपब्लिकन आर्मी के दरमियान इत्तेहाद कायम किया। मुश्तरका सियासी और अस्करी प्लेटफॉर्म्स तश्कील दिए गए और इस इत्तेहाद को बलोच राजी अजोई संगड़ का नाम दिया गया। नाज़रीन, इस प्लेटफॉर्म से बलोचिस्तान की आज़ादी के लिए खुफिया मुहिम जारी है। इसी मकसद के लिए जिला वतन बलोच रहनुमाओं को भी मुतहर्रिक किया गया और माली और लॉजिस्टिक ताउन भी फराम किया गया। पाकिस्तान के खिलाफ गुमराह कुन बयानिया बनाने की कोशिशें भी जारी रहीं। CPEC को नुकसान पहुंचाने के लिए भारत ने बलूचिस्तान में 700 शिद्दत पसंदों पर मुश्तमिल मिलिशिया के लिए $60 मिलियन की रकम भी मुख्तस की। अब एक 24 रुकनी कमीशन कायम किया गया कि जिसमें रॉ के 10 एहलकार को शामिल किया गया और उनका कोड नेम 11999 था। इस कमीशन ने CPEC के खिलाफ कार्रवाइयों की जिम्मेदारी संभाली और इन मजमूम कार्रवाइयों को अंजाम तक पहुंचाने के लिए बलोच लहदगी पसंदों को करीबन $5 मिलियन की रकम भी दी गई। $4 मिलियन की रकम रॉ के डायरेक्टर के हुक्म पर बलोच लहदगी पसंदों और अफगानी मददगारों को फराहम की गई। ये रकम भारतीय सफीर गौतम मुखोपाध्याय के दस्तखत शुदा खत के तहत भी मुंतकिल की गई और फिर इस बैंक की रसीद रॉ के सहूलतकारों की जानिब से काबुल में भारतीय सफारत खाने को भेजी गई। अभी आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर इस रसीद का सबूत भी देख रहे हैं। बलोच लिबरेशन आर्मी और बलोच लिबरेशन फ्रंट के दहशतगर्द पाकिस्तान में मुख्तलिफ दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मसरूफ रहे। 23 नवंबर 2018 को चीनी काउंसलेट कराची पर हमले में BLA के 3 दहशतगर्द हलाक हुए। इनकी शनाख्त अब्दुल रज़ाक उर्फ रईस बलोच
सरबाज और अजल खान के नामों से हुई। असलम उर्फ अच्छू बलोच लिबरेशन आर्मी की मजीद ब्रिगेड का कमांडर था और ये चीनी काउंसलेट पर हमले का मास्टरमाइंड भी था। नाज़रीन, BLA के तर्जुमान जहान बलोच ने इस हमले की जिम्मेदारी कबूल की और इस हमले के दौरान दहशतगर्द अब्दुल रज़ाक का असलम उर्फ अच्छू और बशीर ज़ेब से बराह रास्त राब्ता रहा। बशीर ज़ेब और असलम अच्छू अफगानिस्तान में बैठकर ये कार्रवाई कर रहे थे। चीनी काउंसलेट पर हमले का एतराफ BLA के सरबराह गुलाम इमाम शिम्बे ने भी किया है और इसी तरह एक और हमला 11 मई 2019 को PC होटल गवादर पर हुआ। इस हमले का मास्टरमाइंड भी असलम उर्फ अच्छू और डॉक्टर अला नजर थे। इस हमले की मंसूबाबंदी और प्लानिंग रॉ के हैंडलर अनुराग सिंह ने की और इस हमले के लिए $5 लाख की फंडिंग की गई। यही असलम अच्छू बादशाह भारतीय खुफिया एजेंसी की मदद से इलाज के लिए भारत भी गया और न्यू दिल्ली के अस्पताल में दाखिल हुआ। इसी तरह डॉक्टर अला नजर ने भी रॉ की मदद से जाली सफरी दस्तावेजात बनवाई और उनकी दस्तावेजात पर ही अपना नाम जो है वो हाजी नबी लिखवाकर भारत का सफर किया। नाज़रीन, बलोच लिबरेशन फ्रंट का एक अहम तरीन कमांडर खलील चेयरमैन भी नई दिल्ली में रॉ के सेफ हाउस का मेहमान रहा और ये भी तुर्बत और पंजगोर में सिक्योरिटी फोर्सेस और तामीराती कंपनियों पर हमलों में मुलव्विस रहा है। यही नहीं, BLA का एक और कमांडर मुकद्दम मरी उर्फ जल्लाद ने उसने भी इलाज के बहाने न्यू दिल्ली का मुश्तबा दौरा किया और ये जल्लाद भी पंजगोर, तुर्बत, ग्वादर और पसनी के इलाकों में दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्विस रहा है। इसी तरह बरामदाग बुख्ती ने भी अफगान पासपोर्ट पर इब्राहिम नाम से भारत का दौरा किया है और ये जमरान मरी के हमरा जिनीवा में भारतीय काउंसिल खाने भी गया और भारत में सियासी पनाह की दरख्वास्त भी डाली। अब ये नाकाबिले तरदीद शवाहिद इस बात का सबूत है कि भारत और इसकी खुफिया एजेंसी रॉ नाराज बलोचों, दहशतगर्दों को पनाह भी दे रहे हैं, उन्हें इलाज की सहूलतें भी फराहम कर रहे हैं और इस इलाज की आड़ में माली मदद और तंजीमी मदद भी फराहम की जा रही है। इसी तरह के मजीद सबूत 6 अक्टूबर 2024 को कराची एयरपोर्ट के करीब चीनी काफले पर खुदकुश हमले के बाद सामने आए। चीनी काफले पर बलोच लिबरेशन आर्मी की मजीद ब्रिगेड ने खुदकुश हमला किया। खुदकुश हमला आवर की शनाख्त शाह फहद के नाम से की गई और ये नोशकी का रिहायशी था। पता चला कि इस हमले का मरकजी सहूलतकार मोहम्मद जावेद था कि जो मजीद ब्रिगेड का कारिंदा था। मोहम्मद जावेद ने एक काली गाड़ी के जरिए खुदकुश हमला और शाह फहद को मौके पर पहुंचाने की सहूलतकारी की। नाजरीन, इस हमले से पहले रॉ से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट बाबा बनारस ने इस हमले की पेशनगोई भी की और फिर इस खुदकुश हमले की तारीफ भी की। इसी तरह 26 अप्रैल 2022 को चीनी टीचर की गाड़ी पर एक खुदकुश बमबार शीरी बलोच ने हमला कर डाला। इस खुदकुश हमला आवर का शौहर डॉक्टर हेप्तान इस हमले का मरकजी सहूलतकार था, जबकि BLA के बशीर ज़ेब की निगरानी में यह हमला किया गया और फिर बशीर ज़ेब की निगरानी बराह रास्त रॉ कर रही थी। भारत की पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के पीछे जहां अफगानिस्तान में भारतीय काउंसिल खाने मुलव्विस हैं, वहीं 87 ऐसे तरबियती कैंप भी हैं कि जो दहशतगर्दों की पनाहगाह और हमलों के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इन 87 कैंप्स में से 66 अफगानिस्तान में और 21 भारत में मौजूद हैं और भारत ने कंदहार में एक तरबियती कैंप कायम करने के लिए $30 मिलियन मदद फराहम की। ये कैंप दहशतगर्दों के लॉजिस्टिक और असलहा डिपो के तौर पर भी इस्तेमाल होता आया है। नाज़रीन, भारतीय सफीर गौतम मुखोपाध्याय और जनरल रंजीत सिन्हा ने इन कैंपों का दौरा किया और फिर 150 से जायद दहशतगर्दों से मुलाकात भी की। नाज़रीन, ये स्टेटिस्टिक्स इदादो शुमार भी अब सामने आ चुके हैं कि काबुल में भारतीय सफारत खाने ने भारतीय मालियाती महकमे को ये हदायत जारी की कि दहशतगर्द सरगर्मियों से मुंसलिक मखसूस अफराद को $0.75 मिलियन की रकम दे दी जाए और ये रकम मुंतकिल भी की गई। रॉ के एक अहलकार ने सफारत खाने को वसूली की तस्दीकी रसीद भी फराहम कर दी। इसी तरह की 4 अलग अलग ट्रांजैक्शंस के जरिए भारत ने $23.35 मिलियन की खतीर रकम दहशतगर्दों को मुंतकिल की। इस रकम की मंजूरी भी काबुल में भारतीय सफारत खाने के अफसर जयान ने दी और अफगान मुआवन ने वसूली की रसीद भारतीय सफारत खाने को पेश की। इन नाकाबिले तरदीद शवाहिद में जनवरी 2020 से जुलाई 2023 तक रॉ ने बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी को करीबन $4.8 मिलियन अमरीकी फराहम किए। यह है भारत का वो मकरू और दहशतगर्द चेहरा कि जिसे दुनिया पहचान रही है। यही वजह है कि जिस पहलगाम हमले को बुनियाद बनाकर भारत ने पाकिस्तान पर हमला किया और इसे मुंह की खाना पड़ गई, इस जंग में भी भारत को आलमी तन्हाई का सामना करना पड़ रहा है। किसी मुल्क ने भारतीय बयानी को तस्लीम नहीं किया। छोटा सा वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टे विद अस।
ایران پر امریکی میزائل حملوں کو آج چوتھا، جبکہ ایران اسرائیل جنگ بندی کو آج تیسرا دن ہے۔ ایران، اسرائیل اور امریکہ تینوں ممالک جنگ کے بعد اپنی اپنی جیت کا دعویٰ کر رہے ہیں، مگر اب یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ ایران نے امریکی حملوں کے نتیجے میں سویلین جوہری تنصیبات میں ہونے والے نقصانات پر ہرجانہ وصول کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ دوسری جانب اقوام متحدہ کے جوہری نگران ادارے IAEA کے سربراہ رافیل گروسی نے ایران کی جانب سے عدم پھیلاؤ کے معاہدے سے دستبرداری پر انتہائی افسوس کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ یہ اقدام افسوسناک ہوگا کہ جو NPT کے ڈھانچے میں ایک سنگین دراڑ اور ایران کی عالمی تنہائی کا باعث بنے گا۔ جہاں دونوں ممالک کو جانی نقصان اٹھانا پڑا ہے، وہیں مالی نقصان بھی ملینز آف ڈالرز کا ہے۔ العربیہ اردو نے دونوں ممالک کو ہونے والے نقصانات سے متعلق رپورٹ شائع کی ہے۔ ناظرین، اس رپورٹ کے مطابق اس جنگ میں اسرائیل نے ایرانی میزائلوں اور ڈرونز کا مقابلہ کرنے کے لیے جو انٹرسیپٹر میزائلز استعمال کیے، ان کی روزانہ لاگت $200 ملین تک ہے۔ ٹیل اویو میں انسٹیٹیوٹ فار نیشنل سیکیورٹی اسٹڈیز کے ایک سینئر محقق ڈاکٹر یہوشوا کلسکی کے مطابق مختصر اور طویل فاصلے تک مار کرنے والے میزائل ڈیوڈ سلنگ سسٹم کی ایک مرتبہ ایکٹیویشن پر تقریباً $7 لاکھ لاگت آتی ہے، جبکہ بیلسٹک میزائلز کو مار گرانے والے ایرو 3 سسٹم کی لاگت ایک بار کی مداخلت تقریباً $4 ملین میں پڑتی ہے۔ ایرانی میزائل حملوں کے نتیجے میں ٹیل اویو، حیفا اور بیر الصباح میں تباہ شدہ عمارتوں کی مرمت پر $400 ملین سے زیادہ لاگت کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ اگرچہ تصادم کے دوران تقریباً 30 اسرائیلی مارے گئے ہیں، لیکن ایران کی جوہری تنصیبات کو پہنچنے والا نقصان اربوں ڈالر لگایا گیا ہے، جبکہ برسوں کی محنت اس کے علاوہ ہے۔ ابھی تک ایرانی حکومت کی جانب سے معاشی نقصانات کے داد و شمار جاری نہیں کیے گئے، تاہم تہران کو سب سے زیادہ قیمت ان انسانی نقصانات کے ذریعے اٹھانا پڑی ہے، اور وہ بھی بالخصوص پاسداران انقلاب اور ایرانی سائنسدانوں کی شہادت کی صورت۔ 12 دن جاری رہنے والی ایران اسرائیل جنگ کے بعد باقاعدہ جنگ بندی کا نفاذ ہو گیا۔ اس 12 دن کی جنگ میں ایران کے 17 جوہری سائنسدانوں اور 20 سینئر فوجی افسران سمیت 2 نشانہ بنا دیا گیا۔ فوجی کمانڈر جنرل علی شادمانی 17 جون کو اسرائیلی حملے میں شدید زخمی ہوئے اور گزشتہ روز زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے خالق حقیقی سے جا ملے۔ علی شادمانی خاتم الانبیاء سینٹرل ہیڈ کوارٹر کے سربراہ تھے اور انہیں کمانڈر غلام علی راشد کی شہادت کے بعد اس عہدے پر تعینات کیا گیا تھا۔ کمانڈر میجر جنرل غلام علی راشد کو اسرائیل نے 13 جون کو نشانہ بنایا تھا۔ غلام علی راشد پاسداران انقلاب کے اہم کمانڈروں میں سے ایک تھے۔ انہوں نے 17 سال تک مسلح افواج کے ڈپٹی چیف آف سٹاف کے طور پر خدمات انجام دی۔ 2016 میں آیت اللہ خامنائی نے انہیں خاتم الانبیاء بیس کا کمانڈر بنایا۔ غلام علی راشد نے ایران کے دفاعی نظام کو مربوط کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ ان کو فوجی حکمت عملی کے ماہر افسران کے طور پر بھی جانا جاتا تھا۔ انہوں نے 8 سالہ ایران عراق جنگ میں فوجی کارروائیوں کی منصوبہ بندی میں کلیدی کردار ادا کیا۔ آپریشن فتح المبین، بیت المقدس اور والفجر 8 کے ماسٹر مائنڈ کے طور پر بھی جانے جاتے تھے۔ ایران کے دفاعی ڈھانچے کو ڈیزائن کرنے میں انہیں بااثر لوگوں میں شمار کیا جاتا تھا۔ کمانڈر غلام علی راشد کی جگہ کمانڈر علی شادمانی کو ایرانی فوج کے چیف آف سٹاف کے طور پر تعینات کیا گیا۔ کمانڈر علی شادمانی ان کی شہادت کے بعد ایران کے سابق وزیر دفاع اور وزیر داخلہ احمد واحدی کو ان کے عبوری متبادل کے طور پر ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں۔ جنرل باقری کی طرح پاسداران انقلاب کی فضائیہ کے سربراہ امیر علی حاجی زادہ بھی ایران کی نامور ترین شخصیات میں سے ایک تھے، جنہیں اسرائیل نے زیر زمین کمانڈ سینٹر میں نشانہ بنایا۔ امیر علی حاجی زادہ ایران کے میزائل پروگرام کے مرکزی معمار سمجھے جاتے تھے۔ یہی حاجی زادہ تھے جنہوں نے 2024 میں اسرائیل پر اور 2020 میں عراق میں امریکی بیس پر حملے کی منصوبہ بندی کی تھی۔ انہیں 2006 میں ایروسپیس فورس کا کمانڈر تعینات کیا گیا تھا اور ان پر اسرائیل نے اس وقت حملہ کیا جب ایروسپیس فورس کے کمانڈرز اسرائیل پر حملے کی تیاری کے لیے ایک زیر زمین ہیڈ کوارٹر میں جمع تھے۔ ایران کا ایک اور بڑا نام آیت اللہ علی خامنائی کے مشیر خاص علی شمخانی کی 13 جون کو اسرائیلی حملے میں شہادت کی اطلاعات آئیں، مگر بعد ازاں ان سے منسوب ایک بیان سامنے آیا کہ وہ زندہ ہیں۔ علی شمخانی کو عالم علی رشید کی جگہ مسلح افواج کا کمانڈر مقرر کیا گیا تھا۔ یہ عالم علی رشید بھی اسرائیلی فضائی حملے میں شہید ہو گئے تھے۔ اسرائیل کے حملوں میں ایران کی عسکری قیادت کے ساتھ ساتھ 17 جوہری سائنسدانوں نے بھی جام شہادت نوش کیا۔ ان جوہری سائنسدانوں میں ایک نام فریدون عباسی کا ہے۔ فریدون عباسی ایران کی اٹامک انرجی آرگنائزیشن کے سربراہ رہے۔
गुज़श्ता 2 दहाइयों में ईरान की जौहरी डेवलपमेंट में उनका कलीदी किरदार रहा। जौहरी हथियारों के बारे में खुफिया तहकीक करने के इल्ज़ाम पर अक़वाम मुत्तहिदा ने उन पर पाबंदियां भी लगाई। ईरानी सदर महमूद अहमदी नैयाद के दौर में ये नायब सदर के ओहदे पर भी फाइज रहे और 2019 में ये रुकने पार्लिमान भी बने। ईरान के एक और एटमी साइंसदान मोहम्मद मेहदी तहरानची एक फिजिस्ट थे, इस्लामिक आज़ाद यूनिवर्सिटी के प्रेसिडेंट भी रहे। उन्होंने भी ईरान की जौहरी तहकीकात में अहम रोल अदा किया और इजराइल ने उन्हें भी शहीद कर दिया। इजराइल के इसी हमला ने हिजबुल्लाह के अहम तरीन कमांडर के तौर पर इस मुज़ाहमती तंजीम को न सिर्फ दफाई तौर पर मजबूत किया बल्कि लेबनान की सियासत में भी अहम किरदार दिलवाया था। हसन नसरुल्लाह की क़यादत में ही हिजबुल्लाह ने सन 2000 में इजरायली अफवाज को जनूबी लेबनान से पसपाई इख्तियार करने पर मजबूर किया। हसन नसरुल्लाह अपनी मुज़ाहमती तहरीक, इसराइल के खिलाफ अस्करी कार्रवाइयों और जोशीले खताबात की वजह से तारीख में अमर हो गए और गुज़श्ता साल ही 30 जुलाई को बैरूत में एक और इसराइली हमले में हसन नसरुल्लाह के फौजी मशीर और हिजबुल्लाह के कमांडर फवाद शुक्र को भी शहीद किया गया। अगरचे फवाद शुक्र लबनानी थे मगर ये हसन नसरुल्लाह के बहुत करीबी थे और हसन नसरुल्लाह भी लबनानी होने के बावजूद ईरान के बहुत ही काबिल एतमाद कमांडरों में से एक थे। फवाद शुक्र को हिजबुल्लाह के गाइडेड मिसाइल मंसूबों का निगरान आला समझा जाता था और अमेरिका ने उनके सर की कीमत $50 लाख मुकर्रर की थी। ईरान की अस्करी, जौहरी और सियासी शख्सियात की शहादतों की एक तवील दास्तान है, मगर इसराइल की जानिब से ईरानी शख्सियात का कत्ल रियासत ईरान के लिए महज अफराद का नुकसान नहीं बल्कि ये हिकमत अमली, मनसूबा बंदी और जंगी महारतों को बहुत बड़ा दचका है। ऐसे में CIA की तरफ से अमरीकी हमलों के बाद ईरानी जौहरी तंसीबात में होने वाले नुकसान से मुतल्लिक एक नई रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें यह दावा किया जा रहा है नाजरीन के ईरान के जौहरी प्रोग्राम को बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक CIA डायरेक्टर जॉन रैटक्लिफ ने सदर ट्रंप और दीगर अमरीकी इंतजामिया के दावों की तस्दीक करते हुए कहा है कि ईरान की एटमी तंसीबात तकरीबन नाकारा हो चुकी हैं। ये हमले खास तौर पर उन मकामात पर किए गए हैं कि जहां यूरेनियम की इनरिचमेंट का अमल जारी था। डायरेक्टर CIA इन अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स को भी रद्द कर रहा है कि जिनमें कहा गया था कि ईरान का जौहरी प्रोग्राम सिर्फ वक्ती तौर पर मुतासिर हुआ है और मुकम्मल तौर पर तबाह नहीं किया जा सका, जबकि दूसरी तरफ वजीर दिफा और जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ के चेयरमैन जनरल डीन केन ने आज ट्रंप इंतजामिया की ईरानी जौहरी तंसीबात पर अमरीकी फजाई हमलों की मंसूबाबंदी और इस पर अमल दरामद के बारे में अब तक की सबसे तफसीली वजाहत पेश की है। लेकिन इन दोनों ने ईरान के जौहरी प्रोग्राम की हालत या स्टेटस को पहुंचने वाले नुकसान के बारे में कोई नई असेसमेंट पेश नहीं की। ना ही दोनों में से किसी एक ने सदर ट्रंप के इस दावे को दोहराया कि हमलों ने ईरानी तंसीबात को मिटा डाला है। आज की न्यूज कॉन्फ्रेंस में पेंटागन के 2 आला ओहदेदार ने बड़े पैमाने पर उन सवालों को डॉज और अवॉइड किया है कि आया ईरान ने इंतहाई इनरिच यूरेनियम को मुंतकिल करने में कामयाबी हासिल कर ली थी कि जो कि अमरीकी फौजी हमलों से कबल ही उसकी फोर्डो न्यूक्लियर तंसीब में थे। हालिया दिनों में नाजरीन गर्दिश करने वाली जो सैटेलाइट तस्वीरें हैं उनमें अमरीकी हमले से पहले फोर्डो के बाहर कई ट्रक दिखाई देते हैं। ना तो सेक्रेटरी दिफा ना ही जॉइंट चीफ्स के चेयरमैन जनरल डीन केन ने इस सवाल पर बराह रास्त तबसरा किया है। हालांकि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पेंटागन की ब्रीफिंग के बाद अपने ट्रूथ सोशल प्लेटफॉर्म से यह जरूर कहा है कि अमेरिका हमले से कबल फोर्डो में देखी जाने वाली गाड़ियां उन कंक्रीट वर्कर्स की थीं कि जो शैफ्ट के ऊपरी हिस्से को ढांपने की कोशिश कर रहे थे और बकौल सदर ट्रंप नथिंग वाज टेकन आउट ऑफ द फैसिलिटी, it would take too long, it would be too dangerous and very heavy and hard to move। ऐसे में आज ईरान की सबसे ताकतवर शख्सियत ईरान के रहबर आला आयतुल्लाह खamenei 18 जून के बाद पहली बार मीडिया के सामने आए हैं और इजराइल के साथ जंग बंदी से मुतालिक अपना मौक़िफ़ दुनिया के सामने रखा है। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के सुप्रीम लीडर ने इतवार को अमरीकी हमले और 3 जौहरी तंसीबात पर बमबारी के बाद अपने पहले पैगाम में यह कहा है कि अमेरिका से फतह पर ईरानी कौम को मुबारकबाद पेश करता हूं। अगर अमेरिका हमला ना करता तो इजराइल तबाह हो जाता और अमेरिका को इस जंग में कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। अगर तेहरान पर दोबारा हमला किया गया तो ईरान अमेरिका पर एक बार फिर हमला करेगा। न्यूयॉर्क टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान में खamenei की अदम मौजूदगी पर अवामी खतरे की घंटी बढ़ती जा रही थी, जो मुल्क के लिए एक अहम फैसलों पर हतमी राय रखते हैं, लेकिन एक हफ्ते में अवामी सतह पर उन्हें देखा या सुना नहीं गया था, जिसकी वजह से ईरानी अवाम में उनकी सेहत और उनके ठिकाने पर सवालात उठने लगे थे।
ईरानी हुकाम ने पहले कह दिया था कि मिस्टर खामनेई एक बंकर में पनाह ले रहे हैं और अपने खिलाफ कातलाना हमले को रोकने के लिए किसी भी किस्म के इलेक्ट्रॉनिक मुआसलात से गुरेज कर रहे हैं। ईरान, इजराइल और अमेरिका अपने अपने तौर पर नाजरीन जश्न मना रहे हैं और जंगबंदी के बाद अपनी अपनी तारीखी फतह का इजहार कर रहे हैं। आज ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई इजराइल के तबाह होने और अमेरिका को उस जंग में कोई कामयाबी ना होने का दावा कर रहे हैं, जबकि अमेरिकी वजीर दिफा ये कह रहे हैं कि ईरान ने कतर पर जो हमला किया वो खतरनाक था। अलबत्ता हमने ईरान में जो भी कार्रवाइयां की हैं उनसे ईरान का बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। ईरान पर इजराइल और अमेरिकी हमले के बाद जिस अंदाज में ईरान ने अपनी सरहदों, अपनी हुकूमत और जिस अंदाज में अकेले तमाम मुश्किलात का मुकाबला किया है, यकीनन ईरान ने एक तारीख रकम की है। एक तारीख अमेरिका के गुंजान आबाद शहर न्यूयॉर्क में भी रकम होने जा रही है। नाज़रीन, 33 साला ज़ोहरान ममदानी मेयर न्यूयॉर्क के लिए डेमोक्रेट्स के उम्मीदवार मुंतखब हो चुके हैं। एंड्रू कुओमो के खिलाफ जीत और न्यूयॉर्क सिटी के मेयर के लिए डेमोक्रेटिक पार्टी का उम्मीदवार नामजद होने से मुतल्लिक ज़ोहरान ममदानी ने अपने सोशल मीडिया ऐप एक्स पर यह लिखा है कि नेल्सन मंडेला का कॉल है कि जब तक कोई काम हो नहीं जाता वो नामुमकिन नजर आता है। मेरे दोस्तों, ये हो चुका है और आप ही हैं जिन्होंने ये मुमकिन कर दिखाया है। अपने आप को डेमोक्रेटिक नेशनलिस्ट कहलाने वाले ज़ोहरान ममदानी की जीत पर सख्त तंकीद करते हुए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ोहरान ममदानी को 100% कम्युनिस्ट पागल करार दे दिया है और उनका मजाक उड़ाया जा रहा है। ट्रंप लिख रहे हैं कि बिलाखिर ये हो ही गया। ज़ोहरान ममदानी की जो 100% एक पागल कम्युनिस्ट है, उसने अभी डेमोक्रेटिक प्राइमरी जीती है और वो मेयर बनने के रास्ते पर है। ज़ोहरान ममदानी पर सबसे ज्यादा तंकीद उस वक्त हुई कि जब उन्होंने एक मुबाहिसे के दौरान ये कहा कि मुंतखब होने के बाद इजराइल का दौरा करने की बजाय मैं यहाँ न्यूयॉर्क में ही रहूंगा। एंड्रू कोमो के खिलाफ जीत पर वॉल स्ट्रीट जर्नल ने द पीपल्स रिपब्लिक ऑफ न्यूयॉर्क सिटी के उन्वान से लिखे अपने एडिटोरियल में कहा है कि मंगल के दिन डेमोक्रेटिक मेयरल प्राइमरी में ज़ोहरान ममदानी की आसान फतह ने न्यूयॉर्क सिटी की सियासत को बाएं बाजू की जानिब तेजी से मोड़ दिया है। एडिटोरियल में ममदानी की करिश्माती शख्सियत और उनकी जानिब से सोशल मीडिया के इस्तेमाल से मुतल्लिक ये लिखा गया है कि ममदानी नौजवान तरक्की पसंद सोच रखते हैं और इसी वजह से वो बासानी एंड्रू कोमो के खिलाफ जीत चुके हैं। सोशलिस्ट ख्यालात रखने वाले ममदानी ने भारी टैक्सेस कम करने, मुफ्त बस की सवारी, शहर के रेंटल यूनिट्स पर टैक्सेस की शरह कम करने जैसी पॉलिसीज को मुहिम का हिस्सा बनाया है। यकीनन 4 नवंबर को होने वाले मेयर इलेक्शन में ज़ोहरान ममदानी जीत जाते हैं तो वो तारीख रकम कर देंगे, पहले मुसलमान और कम उम्र तरीन मेयर न्यूयॉर्क बनकर। नाज़रीन, एक तारीख तो गजा में भी रकम हो रही है, डेली हो रही है। अ लाइव जेनोसाइड। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 90 फलस्तीनियों को गजा में शहीद कर दिया गया है, जबकि पिछले 11 दिनों में जब इजराइल ईरान पे अटैक कर रहा था 700 के करीब फलस्तीनी शहीद कर दिए गए, जिसके बाद शहीद होने वालों की तादाद 56,000 से तजावुज कर चुकी है। गजा में जब कत्लेआम की ये तारीख रकम हो रही है, एज वी स्पीक नस्ल कुशी की जा रही है। इस दौरान आज अक़वाम मुत्तहिदा अपनी 80th एनिवर्सरी सालगिरह मना रहा है। इट इज इंडीड अ रिच मैन्स पोकर टेबल। अनफॉर्चुनेटली जंगें खत्म नहीं कराई जा सक रही, जेनोसाइड और सीज फायर नहीं कराया जा सक रहा। इसी हवाले से वक्फे के बाद बात करेंगे अमेरिका में पाकिस्तान में साबिक सफीर रहने वाले हुसैन हक्कानी साहब से। वी गोना बी राइट बैक। हुसैन हक्कानी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाई दीजिएगा, ईरान हैज़ टू मेक बिग डिसीजंस हुसैन हक्कानी साहब, बट एट द सेम टाइम सिचुएशन बड़ी फ्लूइड है। अब ये ईरान पे पाबंदियां हटाने के हवाले से बड़े बड़े बयानात आ रहे हैं, रियलिस्टिकली आप ये होते देख रहे हैं? एंड इफ सो, व्हाट विल बी द इम्पैक्ट ऑफ दिस? देखिए, सदर ट्रंप जो हैं वो बेसिकली एक डील मेकर हैं और डील मेकर हमेशा दूसरे को कुछ ना कुछ देने की कोशिश तो ज़रूर करता है, मतलब देने का तासुर देने की कोशिश करता है ताकि दूसरा ये महसूस करे कि मुझे भी कुछ मिलने वाला है। तो ये जो सैंक्शंस के खात्मे की बात है, अगर आपको याद हो तो जब JCPOA हुआ था, जो एग्रीमेंट हुआ था ईरान और अमेरिका और यूरोपीय ममालिक के दरमियान एटमी प्रोग्राम को स्लो डाउन करने के लिए सदर ओबामा के ज़माने में, उसके नतीजे में भी पाबंदियां कम की गई थी और अब फिर अगर पाबंदियां कम करने की बात हो रही है तो वो भी एक इंसेंटिव है जिसके साथ ही साथ ये बार्गेनिंग होगी कि आप एटमी प्रोग्राम को कम से कम स्लो डाउन ज़रूर करें। इसराइल एटमी प्रोग्राम के ख़िलाफ़ अपनी जो कोशिशें हैं वो जारी रखेगा और बहुत से अरब ममालिक भी
ایران کو ایک ایٹمی مسلح ایٹمی طاقت کے طور پر نہیں دیکھنا چاہتے. تو ان سب کو کس طریقے کے ساتھ ایران ہینڈل کرتا ہے یہ اگلے چند روز میں ہمیں پتہ چل جائے گا. ممکن ہے کہ ایران بھی وہی کرے جو بہت سے ایسی سچویشن میں ملک کرتے ہیں کہ ڈیفائنٹ ریٹرک جاری رکھے لیکن پیچھے ساتھ ساتھ بات چیت بھی کرتا رہے اور اپنے اوپر سے سینکشنز کو کم کرا کے اپنی معاشی صورتحال کو بہتر اینڈ کرنے دیٹس کی دا پوزیشن کیس میں آ حسین حقانی صاحب. امریکی صدر، امریکی وزیر دفاع ہوں، پینٹاگون اہلکار ہوں، دے آر انڈر ٹریمینڈس پریشر. بار بار ایران پہ حملوں کو کامیابی گردان رہے ہیں اور جوہری نقصانات پہنچانے کے حوالے سے دعوے کر رہے ہیں. آپ امریکہ میں بہت دیر رہے ہیں، یقیناً امریکی انتظامیہ کے لوگوں سے آپ کی بات بھی ہوئی ہوگی. کیا سمجھتے ہیں آپ، ان کو یہ خود محسوس ہوتا ہے کہ کامیابی ہوئی ہے یا دے فیل دیٹ اٹس بین اے فیلڈ اٹیمپٹ؟ اسرائیل اور امریکہ چاہتے تھے کہ ایران میں رجیم چینج بھی ہو مگر وہ بھی اس حوالے سے بھی ناکام رہے. کیا امریکہ اور اسرائیل اس حوالے سے کوششیں جاری رکھیں گے؟ اسرائیل تو یقیناً رجیم چینج کا خواہش مند رہا ہے لیکن امریکہ میں اس کے لیے کوئی بہت زیادہ انتھوزیازم پہلے بھی نہیں رہا اور صدر ٹرمپ تو اس کے بہت زیادہ حامی کبھی بھی نہیں رہے. انہوں نے تھوڑا بہت اس تنازع کے دوران ذکر کیا. امریکہ کے پاس ایسے آن گراؤنڈ کوئی ذرائع نہیں ہیں جن سے وہ رجیم چینج میں مدد دے سکیں اور رجیم چینج کرا سکیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر رجیم چینج ہوگی بھی تو ایران میں زمین پہ کون عناصر ہیں؟ مجاہدین خلق، ان کو بھی امریکہ ٹرسٹ نہیں کر سکتا. جو پہلوی خاندان ہے کیا وہ واپس آ کر بادشاہت قائم کر سکے گا؟ آسان نہیں ہے. جو یہ ایران کی مذہبی عناصر ہیں یہ بہرحال معاشرے میں موجود رہیں گے اور ممکن ہے کہ وہ نئی حکومت کو ریزسٹ کریں. تو اس لیے رجیم چینج کسی مسئلے کا حل نہیں لگتا. جو میں نے سنا ہے وہ یہی ہے کہ امریکہ کے جو سمجھدار پالیسی میکرز ہیں اور مشرق وسطیٰ کے ممالک کے جو سمجھدار لیڈر ہیں وہ یہی چاہتے ہیں کہ ایران اپنا رویہ ذرا نرم کر لے. جو ایران کی پراکسی وارز کی پالیسی تھی، مختلف حکومتوں کے خلاف اقدامات کرنے کی پالیسی تھی، عرب اور اسلامی ممالک میں اپنے نفوذ کو پھیلانے کے لیے مسلح دستوں کو استعمال کرنے کی پالیسی تھی، اگر وہ ایران ترک کر دے تو پھر ایران کے ساتھ گزارا سب کا ممکن ہو سکے گا اور شاید سب اسی طرف آنا شروع ہو جائیں. کیا ایران کی قیادت ایسا کرنے کے لیے تیار ہوگی یہ ہمیں وقت ہی بتا سکے گا. مہر، اس بارے میں ہم لوگ سپیکولیٹ نہیں کر مسٹر سکتے. ایمبیسڈر، سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اپنے پہلے بیان میں ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی یہ کہہ رہے ہیں کہ زائنسٹ ریاست کے خلاف جو فتح ہے اس پر قوم کو مبارکباد دے رہے ہیں. انہوں نے پہلے بھی کہا تھا ہتھیار نہیں ڈالیں گے. سو رائٹ ناؤ ڈو یو فیل دا سیز فائر ول لاسٹ؟ دیکھیے، سیز فائر کے لاسٹ کرنے کا اصل تو سوال یہ کہ کیا ایران کے پاس میزائل بچے ہیں، اور اگر میزائل بچے ہیں کتنے بچے ہیں اور ان کو کتنے میزائلوں کی ضرورت ہے اور وہ میزائل انہیں کون فراہم کرے گا اور وہ خود کتنے عرصے میں وہ بنا سکتے ہیں. تو دوسری طرف اسرائیل کے پاس بھی یہی مشکل ہے کہ ان کے پاس پیٹریٹ میزائلز جو میزائلوں کو گرانے والے میزائل ہیں وہ کتنے ہیں. بعض اوقات جنگ بندی کا سبب یہ نہیں ہوتا کہ کون جنگ جیتا ہے اور کون ہارا ہے. اصل سبب یہ ہوتا ہے کہ دونوں میں سے کس کے پاس اسلحے کی اتنی مقدار نہیں رہی جتنی جنگ جاری رکھنے کے لیے. رہ گیا ایکس پر بیانات کا، تو ایکس پر کامیابی کا اعلان کرنا بڑا آسان ہے. آپ اور میں دونوں ایکس کے اکاؤنٹ رکھتے ہیں، ہم بھی اپنی اپنی فتح کا اعلان کر سکتے ہیں. مسٹر ایمبیسڈر، کیا خفیہ بنکر سے نکلنے والے رابر اعلیٰ آیت اللہ خامنئی ناؤ ول ہی فائنڈ اے چینجڈ ایران، نیا اور مختلف ایران پائیں گے؟ دیکھیے، ان کے بہت سے قریبی جو قابل اعتماد رفیق تھے وہ تو اس جنگ میں مارے گئے ہیں اور ان کو نشانہ چن چن کے نشانہ بنایا گیا. اور ان کے علم میں یہ بات بھی ہے کہ اگر ان کے فوج کے سربراہ کو، ان کے انٹیلیجنس کے اہم افراد کو، ان کے سائنسدانوں کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے تو شاید انہیں بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے. تو ان کو اس حوالے سے سوچنا تو شروع کرنا پڑے گا اور شاید یہ بھی طے کرنا پڑے کہ ایران میں جو مختلف معاشرتی ٹرینڈز ہیں ان کو وہ ریکگنائز کریں اور اس آئرن ہینڈ سے تو رول نہ کریں جس سے وہ اب تک کرتے رہے ہیں. لیکن جنگوں کے بعد بعض اوقات لوگوں کا رویہ اور سخت ہو جاتا ہے. میں آپ کو یاد دلاؤں گا جب کویت والی جنگ ہوئی تھی اور اس میں صدام حسین بچ گئے تھے تو سب کی توقع یہ تھی کہ شاید صدام حسین اب زیادہ مفاہمانہ رویہ اختیار کریں، لیکن وہ اور زیادہ متشدد سوچ انہوں نے اختیار کرنی شروع کی اور پھر بالآخر ان کو اقتدار سے ہٹانے کے لیے 2003 والی جنگ ہوئی جس کے نتیجے میں عراق میں تبدیلی آئی. تو اب اس وقت تو کوئی اس بات کے لیے تیار نہیں ہے کہ ایران میں بوٹس آن دا گراؤنڈ اتارے
اور ایران میں کوئی جنگ کی جائے. اور ایران بہت بڑا بھی ہے، اس کی آبادی بھی بہت بڑی ہے اور ملک بھی بہت وسیع ہے، وہاں ایسا شاید ممکن نہ ہو. لیکن ایران کے عوام بھی یہ کہیں گے کہ ہمیں اب ہمیشہ ہمیشہ معاشی سینکشنز کے ساتھ نہیں رہنا اور کچھ نہ کچھ رویوں میں تبدیلی لائی جائے. کیا سپریم لیڈر وہ تبدیلیاں لا سکیں گے جو عوام چاہتے ہیں، یا ان کے رویے میں کچھ اور تبدیلیاں آئیں گی؟ یہ آپ اور ہم اگلے چند مہینوں میں دیکھتے رہیں گے اور شاید اس پر بات بھی کریں. ایران کی جو دیگر مسلم ممالک ہیں ان کے ساتھ سفارتی جو تعلقات ہیں اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ جنرل ڈان کین نے بھی آج بتایا ہے کہ قطر میں ایئر بیس کو اٹ واز موسٹلی ایمٹی وین ایران اٹیک بٹ یو ڈڈ سی اے ویری اسٹرانگ ریٹیلیشن فرام قطر، سعودی عربیہ ایٹسٹرا. کہ ایران کو ابھی تو بہت کچھ کرنا ہوگا. ان کو لوگوں کو یقین دہانیاں کرانی ہوں گی. روس کے ساتھ ان کے تعلقات ہیں لیکن روس نے ان کے لیے کچھ کیا نہیں. جنگ کے درمیان میزائل ہی بھیج دیے ہوتے، وہ بھی نہیں بھیجے. چین نے بھی ایران میں ریجیم چینج وغیرہ کو تو ریزسٹ کرتے ہیں چین والے بھی، لیکن وہ بھی بہت محتاط طریقے کے ساتھ انہوں نے اس جنگ میں رویہ رکھا. تو ایران کو ایک عالمگیر سطح پر تنہائی کا احساس تو ہوا ہے یقیناً. اب وہ اس کو دور کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ کیا صدر اور وزیر خارجہ کے اختیارات بڑھائے جائیں گے؟ جنگ کے دوران تو کیونکہ وہ بنکر میں تھے اور احتیاط کر رہے تھے کہ کہیں ان کی لوکیشن آئیڈینٹیفائی نہ ہو جائے الیکٹرانک کمیونیکیشنز کے ذریعے، تو اس لیے سپریم لیڈر جو ہیں وہ ذرا پیچھے ہٹے ہوئے تھے. صدر نے اور وزیر خارجہ نے ذرا قدم بڑھا کے بہت زیادہ پیش رفت کی دنیا سے بات چیت کرنے میں. اب دیکھتے ہیں کہ کیا ایران انٹرنیشنل سطح پر تنہائی کی پالیسی پر چلے گا. کچھ لوگوں کو کچھ نہ کچھ لو اور دو کی بنیاد کے اوپر معاملہ کرنے پر آمادہ ہو. مسٹر ایمبیسڈر، یو لیوڈ ان امریکہ فار اے لانگ ٹائم. اب پولز یہ دکھا رہے ہیں کہ اسرائیل کی جو سپورٹ ہے وہ امریکیوں میں کم ہوتی چلی جا رہی ہے. روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگاتے ہوئے آپ کے پہلے ممکنہ مسلم میئر جو ہیں وہ زوران ممدانی ڈیموکریٹک امیدوار منتخب ہو چکے ہیں. ویئر ڈو یو سی دس گوئنگ اینڈ از امریکہ چینجنگ؟ I don't see that happening anytime soon. میرا خیال ہے کہ امریکہ کے بارے میں ہمیں سمجھ لینا چاہیے کہ نیو یارک امریکہ کا آئینہ دار نہیں ہے. نیو یارک ایک بہت لبرل شہر ہے، اس میں ایک بہت بڑی تعداد امیگرنٹس کی ہے اور مختلف ملکوں سے آئے ہوئے تارکین وطن کی ہے. جو ڈیموکریٹک پرائمری ہے اس میں تقریباً 1 ملین ووٹ پڑے ہیں، جبکہ نیو یارک میں 4.5-5 ملین ووٹر ہیں. تو جو سیکنڈ راؤنڈ ہوگا اس میں زیادہ وسائل بھی استعمال ہوں گے، اور اگر ممدانی اس میں کامیاب بھی ہو گئے تو تب بھی وہ امریکہ کے وسط اور امریکہ کے جنوب میں جو بڑی تعداد ہے ایونجیلکل کرسچنز کی، ان کی رائے نہیں بدل پائیں گے، اور مجموعی طور پر جو امریکہ میں اسرائیل کی حمایت میں ایک سینٹیمنٹ موجود ہے اس کو ختم نہیں کر پائیں گے. لیکن یہ بات درست ہے کہ پہلے کے مقابلے میں وہ یونیورسیلٹی نہیں رہی اوپینینز کی مشرق وسطیٰ کے حوالے سے جو پہلے کسی زمانے میں حقانی ہوا صاحب، کرتی. شنگھائی تعاون تنظیم کے وزراء دفاع کا اہم اجلاس ہوا ہے اور اس کے اندر انڈیا ہیز ریفیوز ٹو سائن بیکاز پہلگام کے حوالے سے ان کا موقف نہیں تسلیم کیا جا رہا. پاکستان سے جوڑنے میں وہ ناکام رہے. وائی از انڈیا ریپیٹنگ دا سیم مسٹیکس، اور اتنی سخت ہزیمت جو ہے ورلڈ سٹیج پہ بار بار اس کا سامنا کیوں کرنا پڑ رہا ہے؟ میرا یہ خیال ہے کہ مسئلہ بھارت کی پریشانی کا اتنا نہیں ہے جتنا اس بات کا ہے کہ بھارت نے بہت ساری چیزیں فار گرانٹیڈ لے لی تھی خارجہ تعلقات کے حوالے سے، جو اب آشکار ہو رہی ہیں کہ وہ غلط تھیں. ان کی بہت ساری اسمپشنز تھیں. مثلا پہلگام کے بعد انہوں نے کوئی ایسی کوشش نہیں کی کہ وہ اس واقعے کی تحقیق کرواتے، یہ ثابت کرتے کہ اصل میں کون اس میں ملوث تھا، اس کے مجرموں کو پکڑتے، ان کی نشاندہی کرتے. انہوں نے سیدھا پاکستان پر کا فیصلہ کر لیا اور ان کا خیال یہ تھا کہ باقی ساری دنیا ان کا ساتھ دے دے گی. پھر یہ کہ وہ ریڈ نہیں کر سکے ٹھیک طریقے کے ساتھ عالمی رد عمل کو. لیکن میں پاکستانی جو میرے ہم وطن ہیں ان کو ایک قسم کی تنبیہ بھی کروں گا کہ اس سے بہت زیادہ خوش فہمیوں میں مبتلا نہ ہو جائیں. بھارت کا جو ایڈوانٹیج ہے انٹرنیشنلی وہ اپنی جگہ قائم ہے. بیشتر ملکوں کے ساتھ اس کی اربوں ڈالر کی تجارت ہے. مثلا امریکہ کے ساتھ ہی اس کی 162 ارب ڈالر کی تجارت ہے سال کی، پاکستان کی صرف 7 ارب ہے. چین کے ساتھ اس کی پاکستان سے جتنی تجارت ہے اس سے کہیں زیادہ تجارت بھارت کی چین کی بھارت کے ساتھ ہے. تو اس لیے بالآخر جو معاشی مفادات ہیں، جو سیاسی مفادات ہیں، وہ ایٹ پلے آئیں گے.
اور یہ ایڈوانٹیج پاکستان کا جو ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے پاکستان کو کافی محنت کرنی پڑے گی. یہ پاکستان بھی اس غلطی فہمی کا شکار نہ ہو جائے جیسے بھارت ہوا تھا کہ ہر چیز کو ہم فار گرانٹیڈ لینا شروع کر دیں. مگر حقانی صاحب صدر ٹرمپ کو نامینیٹ کرنا ہماری طرف سے what is the larger interest here؟ یہ کیلکولیٹڈ بات تھی. اب مجھے نہیں پتا کہ ہمارے جو ذمہ داران ہیں ان کی کیلکولیشن کیا ہے, کیونکہ ٹرمپ کو وہ کتنا بھی خوش کر لیں, ٹرمپ پاکستان کے لیے وہ سب کچھ تو نہیں کر پائیں گے جو پاکستان کی خواہش ہے. امریکہ کا نظام ایسا ہے, اس میں کانگریس کے بھی اختیارات ہیں, امریکہ کی اور باقی ملکوں کے ساتھ تعلقات بھی ایٹ پلے ہوں گے, لیکن ٹرمپ کو خوش کرنے کی حد تک یقیناً یہ ایک دلچسپ فیصلہ تھا. So what are we hoping to achieve though sir؟ کیونکہ امریکہ کا آج ہمیں دیوار سے نہ لگانا could very well be USA trying to leverage on trade negotiations with India. ایبسولوٹلی مہر, لیکن لانگ ٹرم تو دیکھیے, لانگ ٹرم تو اپنی معیشت کو مضبوط کرنا, اپنے لیے باقی دنیا میں گڈ ول پیدا کرنا, ملکوں کے ساتھ جو معاہدے ہوں یا ایگریمنٹس ہوں ان کو پورا کرنا, اس ملک کو دہشت گردی کے حوالے سے پہچانے جانے سے دور کرنا. لیکن ٹرمپ صاحب سے ہمارے لوگوں کی کیا توقعات ہیں؟ پاکستان میں یہ اکثر رہا ہے کہ ہم کبھی کبھی ایک سلور بلٹ ڈھونڈتے ہیں. تو آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب کے حامی بھی چند مہینے پہلے سلور بلٹ سمجھے ہوئے تھے کہ بس ہم نے ٹرمپ اور انتظامیہ کو قریب کرنے کی کوشش کی ہے, اس کے نتیجے میں بس کسی طریقے کے ساتھ وہ عمران خان صاحب کو رہا کرا لیں گے. اسی طریقے کے ساتھ اس وقت مجھے لگتا ہے کہ حکومت میں بھی لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ٹرمپ ہمارے ساتھ ہے تو بس پھر ہمارے لیے ساری مشکلات حل ہو جائیں گی. اتنا آسان یہ نہیں ہے. توقعات باندھتے ہوئے کچھ نہ کچھ حقائق کا اندازہ رکھنا بڑا ضروری ہو. بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ سابق سفیر حسین حقانی موجود تھے. آپ نے گفتگو سنی. ناظرین, غزہ جنگ 2 ہفتوں میں ختم ہونے جا رہی ہے. اب سے کچھ دیر قبل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے. اس رابطے میں دونوں جانب سے غزہ میں جنگ بندی پر اتفاق کر لیا گیا ہے. ٹو لٹل ٹو لیٹ. بدقسمتی سے اب تک ہزاروں جانوں کا نقصان ہو چکا ہے. Even as we speak on a daily basis, Palestinians are being butchered alive. It is a live genocide which is playing out in front of you. اور ابھی بھی 2 ہفتے کی بات ہوئی ہے بٹوین ڈونلڈ ٹرمپ اینڈ نیتن یاہو. پہلے بھی سیز فائر کے اوپر, معاہدے کے اوپر اتفاق کیا گیا تھا, لیکن اس کی سب سے پہلے خلاف ورزی اسرائیل نے خود شروع کر دی تھی. اب 2 ہفتے مزید کی بات ہو رہی ہے. ان 2 ہفتوں میں کتنے معصوم بچے جو ہیں وہ مارے جائیں گے, کتنے معصوم لوگ جو ہیں وہ شہید کیے جائیں گے, کچلے جائیں گے, کتنے آٹے کی بوریاں گھر لائی جائیں گی لیکن اس کے ساتھ شوہر کی لاش بھی آئے گی, کتنی زیادہ میزل فائرنگ کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے یتیم ہو جائیں گے. دس ول کنٹینیو. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. گڈ نائٹ, اللہ حافظ.